अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू टेल्स 20 में खुश आमदीद। आज हम डिस्कस करेंगे सबक नंबर 5, अकबरी की हमाकतें। मुसन्निफ़ हैं मौलवी नज़ीर अहमद। मौलवी नज़ीर अहमद 1836 यानी 1836 में पैदा हुए और 1912 में इनकी वफ़ात हुई, यानी 1912 में इनकी वफ़ात हुई। सब्जेक्ट उर्दू है, क्लास सेकंड ईयर है। सेकंड ईयर में हमारे पास है FSC, FE, ICS, ICOM और DCOM। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर प्रेस करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। जी तो बढ़ते हैं हम अपने खुलासे की तरफ। खुलासा हमारे सामने है। इत्तफाक से इन दिनों एक कुटनी शहर में वारिद थी। हर जगह इसका शोर था। मोहम्मद आकिल ने भी बीबी से कह दिया था कि किसी अजनबी औरत को घर में मत आने देना। एक दिन वही कुटनी हज्जन का बेस बनाकर इस गली में आई। ये मकार हज्जन बेवकूफ़ औरतों को फिसलाने के लिए तरह तरह के तबर्रुकात और सदहा किस्म की चीज़ें अपने पास रखा करती थी। तस्बीह, खाके शिफा, जमज़म, मदीना मनव्वरा की खजूरें, कोहे तूर का सुरमा, खाना काबा के गुलाफ का टुकड़ा, अकीक, अल अजर, मूंगे के दाने, नादे अली, पंच सूरा और बहुत सी दुआएं। गली में आकर जो इसने दुकान खोली तो बहुत सी लड़कियां जमा हो गईं। मिजाजदार ने भी हज्जन की सब चीज़ें देखीं। उसे इन सब चीज़ों में सुरमा और नादे अली 2 चीज़ें पसंद आईं। हज्जन ने बातों बातों में मिजाजदार को ताड़ लिया था कि जल्द ही हाथ लग जाएगी। इस सोच के साथ उसने मिजाजदार को 1 पैसे का बहुत सा सुरमा तोल दिया और 2 आने को नादे अली हवाले की और फिरोज़े की 1 अंगूठी तबर्रक के तौर पर अपने पास से मुफ्त दी। मिजाजदार रीझ गई और उस पर मुकम्मल एतबार करने लगी। इसके बाद हज्जन ने समंदर का हाल, अरब की कैफियत और दिल से जोड़कर 2-4 बातें ऐसी की कि मिजाजदार ने कमाले शौक से सुनी और इस तरफ एक ख़ास इल्तफ़ात किया। हज्जन ने पूछा, क्यों भी तुम्हारे कोई बाल बच्चे नहीं? मिजाजदार ने सर्द आह भर कर कहा, हमारी तकदीर ऐसी कहाँ। पूछने पर पता चला कि अभी 1 साल भी नहीं हुआ शादी को। मिजाजदार की बेअक्ली का अब हज्जन को यकीन हुआ और मिजाजदार को दिलासा देने लगी कि नाउमीदी की बात मत कर, तुम्हारे तो इतने बच्चे होंगे कि तुम संभाल भी ना सकोगी। गर्ज पहली ही मुलाकात में मिजाजदार ने हज्जन के साथ ऐसी बेतकल्लफ़ी की कि अपना हाल जुज़े कुल इससे कह दिया और हज्जन ने बातों ही बातों में तमाम भेद मालूम कर लिया। हज्जन रुखसत होने लगी तो मिजाजदार ने बहुत मिन्नत की कि बी हज्जन अब कब आओगी? उसने कहा, मेरी भांजी मोम घरों के छत्ते में रहती है और बहुत प्यार है, इसी के लिए इलाज के वास्ते आगरे से आई हूँ, मगर तुम फिक्र ना करो, इंशाल्लाह दूसरे तीसरे दिन तुमको देख जाया करूँगी। अगले दिन हज्जन मौजूद हुई और एक रेशमी अज़ारबंद लेती हुई मिजाजदार ने देख कर पूछा, कितने का है? 4 आने का। तुम रख लो, बहुत अच्छा है। मिजाजदार इतना सस्ता अज़ारबंद देख कर लट्टू हो गई और फ़ौरन पैसे दे कर ले लिया और साथ ही कहा, जो चीज़ बिकाऊ हो पहले मुझे दिखाया करना। इसके बाद इधर उधर की बातें हुई। चलते हुए हज्जन ने अपना बटवा निकाला। इसमें कपड़े की कागज़ की कई तहों में थोड़ी लौंगें थी। इनमें से 2 लौंगें हज्जन ने मिजाजदार को दी और कहा, दुनिया में मुलाकात और मोहब्बत इस वास्ते हुआ करती है कि एक दूसरे को फ़ायदा हो। ये 2 लौंगें मैं तुमको देती हूँ, तुम्हारे मियाँ का तुमसे सलूक अच्छा हो और बच्चे के लिए इसको अपनी चोटी में बांध लो, दूसरा अपने मियाँ के तकिए में सी दो और इनका असर आज ही देख लेना। फिर हज्जन एक झूठा हज का किस्सा सुनाने लग जाती है। मैं जब हज को गई थी तो इसी जहाज़ में एक भोपाल की बेगम भी सवार थी जिसका नाम बल्कीस जहानी बेगम था। सब कुछ खुदा ने इनको दे रखा था। दौलत की कुछ इंतहा ना थी। नौकर चाकर लोंडी गुलाम पालकी सभी कुछ था। एक नहीं था तो औलाद का सुख ना था। दूसरा, नवाब साहब भी औलाद ना होने की वजह से इनकी तरफ कम ही ध्यान देते थे। बेगम को फ़कीरों पर बहुत ज़्यादा यकीन था। एक दफ़ा एक कामिल वारिद का सुना, अंधेरी रात में उनके पास पहुंच गई और पहर तक हाथ बांधे खड़ी रही।
ایک مرتبہ جو شاہ صاحب نے آنکھ اٹھا کر دیکھا، فرمایا کہ جا مائی، رات کو حکم ملے گا۔ اس طرح بیگم کو خواب میں بشارت ہوئی کہ حج کو جا اور مراد کا موتی نکال لا۔ اٹھ کر حج کی تیاریاں شروع ہوئیں اور 500 مسکین بیگمات کو بھی ساتھ لے لیا۔ ان میں بھی شامل تھی، وہ مجھ پر بہت مہربان تھی۔ مجھے اپنی سہیلی کہتی تھی۔ سفر شروع ہوا اور 11ویں دن ایک پہاڑ دکھائی دیا جو کوہ حبشہ تھا۔ ایک بڑا کامل فقیر اس پر رہتا تھا جو جاتا بامراد آتا۔ 5 عورتیں بیگم کے ساتھ کوہ حبشہ پر گئیں تو دیکھا کہ وہاں کوئی آدم نہ آدم ذات تھا۔ تنہا شاہ صاحب ایک غار میں رہتے تھے۔ ہمیں دیکھ کر انہوں نے دعا دی اور بیگم کو 12 لونگیں دی اور ان پر کچھ پڑھ کر دم کیا۔ مجھ سے کہا چلی جا آگرے اور دلی میں لوگوں کے کام آ۔ بیٹی ان 12 لونگوں میں 2 لونگیں یہ ہیں۔ فقیر کی دعا کی برکت سے لگاتار اوپر تلے اللہ نے اسے 4 بیٹے میرے رہتے ہوئے دیے۔ لوگوں کی دلچسپ کہانی سن کر مزاج دار دل جان سے حجن پر ایمان لے آئی۔ رات کو مزاج دار نے محمد عاقل کو ہزار بند دکھایا اور ہزار بند دیکھ کر محمد عاقل بھی خوش ہو گیا۔ مزاج دار نے بتایا کہ حجن سے صرف 4 آنے کا لیا ہے۔ محمد عاقل کا ماتھا ٹھنکا۔ اس نے کہا دیکھنا کہیں وہ کہیں ٹھگنی نہ ہو، لیکن مزاج دار تو حجن پر فدا ہو چکی تھی۔ کئی دن کے بعد مزاج دار نے حجن سے پوچھا کیوں بھی آج کل بیگم کا کوئی سامان نہیں لاتی؟ حجن کو سمجھ لگ گئی کہ اس کو اب لالچ ہو گیا ہے سستی چیزوں کا۔ 2-4 دن کے بعد جھوٹے موتیوں کی ایک جوڑی لائی اور کہا بیگم کی نت کے موتی ہیں، نہیں معلوم 1000 کی جوڑی ہے یا 500 کی۔ پنامل جوہری کی دکان پر میں نے دکھائی تو وہ لٹو ہو گیا۔ 200 زبردستی دے رہا تھا مگر میں نے تمہارے لیے رکھ لی۔ میں 50 روپے کی لائی ہوں، تم بھی اتنے کی لے لو۔ مزاج دار نے کہا میرے پاس 50 نہیں ہے۔ تو حجن نے کہا کہ پونچیاں بیچ کر لے لو۔ مزاج دار کو مشورہ اچھا لگا اور زیور کا صندوقچہ اٹھا لائی اور پنچیاں بیچ حجن کو نکال کر دیں۔ حجن مزاج دار کا زیور دیکھ کر لپک پڑی اور فوراً بولی یہ زیور کا کیا حال ہوا ہے؟ یہ احتیاطی سے زیور مولی گاجر کی طرح رکھا ہوا ہے۔ دگدگی میں ڈورا ڈلواؤ، بالی پتے گلو بند، بازو بند میلے جیکٹ ہو گئے ہیں اور ان کو اجلواؤ۔ مزاج دار نے کہا یہ سب کون کرے گا؟ حجن بولی میں کروا لاتی ہوں۔ مزاج دار نے سب زیور حجن کے حوالے کیا اور ساتھ زلفن کو کہہ دیا تھا۔ کچھ دور جانے کے بعد حجن نے کہا اے ہی ناک کی کیل تو میں اس میں ہے ہی نہیں۔ ارے زلفن دوڑ کر جا اور جلدی سے گھر سے لے آ۔ زلفن بھاگی آئی اور دروازے سے چلائی بی بی ناک کی کیل گھر رہ گئی ہے، وہ تو جلدی سے دے دو۔ مزاج دار فوراً سے بولی کہ میری تو ناک کی کیل ہے ہی نہیں۔ ارے کم بخت دوڑو، دیکھ تو حجن کہیں چلی نہ جائے۔ زلفن الٹے قدم دوڑی مگر حجن واپس پر کہیں نہیں تھی۔ مزاج دار کو آ کر بتایا کہ بی بی کہیں ہے ہی نہیں۔ یہ سن کر مزاج دار سر پٹنے لگی۔ لوگ جمع ہو گئے مگر کٹنی کا کہیں اتا پتہ نہ چلا۔ محمد عاقل نے آ کر سنا تو وہ بھی بیوی پر بہت بولا۔ دونوں میاں بیوی خوب لڑائی ہوئی، تمام محلہ جمع ہو گیا۔ بات پر بات چلی تو معلوم ہوا کہ حجن نے کنچنی کی گلی میں احمد بخش خان کی بی بی کا تمام زیور اس حلیے سے ٹھگ لیا تھا کہ فقیر سے دونا کروا دوں گی۔ دروئی کے گٹھرے میں میاں مسیطہ کی بیٹی سے ایسی محبت بڑھائی کہ اس کا زیور بہانے سے اڑا لے گئی۔ اکبری کو جہیز میں جو کپڑے ملے تھے جب تک ساس تھی اس کو دھوپ لگوا دیا کرتی تھی مگر برسات آ کر گزر گئی، اس کو دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ جھاڑے کی آمد سے دودلائی کی ضرورت ہوئی تو صندوق کھولا تو دیکھا کہ بہت سے کپڑوں کو دیمک چاڑ گئی تھی، چوہوں نے کاٹ کر بگارے ڈال دیے تھے، کوئی کپڑا سلامت نہیں ملا۔ غرض نانی کے بے جا لاڈ پیار نے اکبری کو بگاڑ دیا تھا، اس سے نہ کوئی ہنر سیکھا اور نہ ہی اس کے مزاج کی اصلاح ہوئی۔ اگر محمد عاقل بھی اس کی طرح بیوقوف ہوتا تو ان کا گھر نہ چل پاتا۔ جی تو یہ تھا اکبری کی حماقتیں کا خلاصہ۔ یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے خلاصے کے لحاظ سے بھی اور تشریح کے لحاظ سے بھی۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور پریس کریں، بیل کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ دیکھتے رہیے اردو ٹیلز 20۔ السلام علیکم۔